जम्मू कश्मीर की रहने वाली कयाकिंग स्टार बिल्किस मीर ने अंतर्राष्ट्रीय पटल पर भारत का नाम रोशन कर दिया है। बिल्किस पेरिस ओलंपिक की जूरी का हिस्सा बनने वाली कश्मीर की पहली महिला बन गई हैं। बता दें, भारतीय ओलंपिक संघ द्वारा जम्मू कश्मीर सरकार को लिखे गए एक पत्र में यह सूचित किया गया है कि भारतीय कयाकिंग और कैनोइंग संघ के वाटर स्पोर्ट्स प्रमोटर, डेवलपर, एथलीट और जूरी सदस्य बिल्किस मीर को पेरिस में संचालन के लिए जूरी के सदस्य के रूप में नामित किया गया है। इस मौके पर बिल्किस ने अपने सफर की बात की और बताया कि वो इस मुकाम तक कैसे पहुंची। ड्रीम कम ट्रू, पेरिस ओलंपिक्स जो होने जा रहा है इन द मंथ ऑफ अगस्त, उसमें मुझे जूरी मेंबर लिया है और मैं पहली लड़की हूँ कंट्री से जिसको इस पैनल में लिया गया है। और ये मेरे लिए नहीं बल्कि हमारे पूरे यूटी के लिए और हमारे मुल्क के लिए फख्र की बात है कि उस प्रेस्टिजियस इवेंट के लिए मुझे इस पैनल में लिया गया। और ये सफ़र 1998 में शुरुआत हुई डल झील से और इसमें 98 से लेकर 2007 तक मैंने अपने यूटी को रिप्रेजेंट किया एंड आई हैव रिप्रेजेंट माय कंट्री इन वर्ल्ड कप 2009 एंड आई वाज अ जूरी मेंबर इन एशियन गेम्स आल्सो जो चाइना में हुआ। आई वाज देयर चीफ फिनिश जज। सो ये सफ़र पूरा आज 30 इयर्स के बाद जो एक पूरा हो गया, जो मैंने ख्वाब देखा था, अल्टीमेट हर एक एथलीट का ख्वाब होता है ओलंपिक्स पहुंचना, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरा ख्वाब पूरा हो गया। और इसमें मेरे माँ बाप, मेरे वेल विशर्स की बहुत मेहनत रही है। मैं टूटी तो बहुत मगर हार कभी नहीं मानी। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी जीत नहीं है, ये हम उन लड़कियों को मैं ये कामयाबी देना चाहती हूँ जो मेरे बाद इस वाटर स्पोर्ट्स में आएंगी। ये उन सब लड़कियों की जीत है। आज मुझे इस पैनल में लिया गया। तो ये मतलब लेटर किसको लिखा गया और यहाँ किसको बताया गया है? इंटरनेशनल कैनो फेडरेशन में ये कुछ ही दिन पहले ऐलान हुआ था, जो 18 मेंबर्स का लिस्ट आया है। उसमें आप देखोगे एशिया से जापान और इंडिया से मैं हूँ। एशिया से सिर्फ 2 ही कंट्रीज है, बाकी सब इसमें यूरोपियन नेशन है। बिकॉज कैनोइंग कयाकिंग इज यूरोपियन कैनेडियन गेम है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड एंड जर्मनी आर द स्ट्रॉन्ग नेशंस। पहली बार इस प्रेस्टिजियस इवेंट में हमारी कंट्री से मैं जा रही हूँ और ये लेटर इंटरनेशनल कैनो फेडरेशन ने इंडियन कयाकिंग कैनोइंग फेडरेशन को इन्फॉर्म किया और उसके बाद आईओए को भी इस बारे में पता है और उसके बाद मेरे स्टेट में भी ये चिट्ठी आई है और इन्फॉर्म किया गया इसके लिए। तो मतलब थोड़ा सा इसके बारे में बताइए कि किस तरह, जैसे पहले आप एक खिलाड़ी थे, फिर आप जूरी मतलब एज अ जज बन गए, तो उसके लिए किस तरह की मेहनत की आपने? कोई पेपर या कोई आपने दिए होंगे उसके लिए? मैंने जैसे पहले जिक्र किया 1998 में मेरी प्लेइंग कैरियर की शुरुआत हुई डल झील से, जब स्पोर्ट्स का नामो निशान नहीं होता था और स्पोर्ट्स को दरबदरी की नजरिए से देखते थे और समाज में भी बहुत कुछ हमें सुनना पड़ता था। जब हम ट्रैक सूट डालते थे वो भी एक चैलेंजिंग सिचुएशन थी 90s में, बट हमने हार नहीं मानी क्योंकि मेरा लक्ष्य यही था कि मैंने अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करना है। तो ये मैंने जैसे बोला कि 30 इयर्स आज कंप्लीट हो रहे हैं। मैंने लगभग 12 साल अपने यूटी को रिप्रेजेंट किया, उसके बाद मैंने कंट्री को वर्ल्ड कप में रिप्रेजेंट किया और मैं 10 साल इंडिया टीम की चीफ कोच भी रही, जिसमें मेरे टीम क्वालिफाइंग राउंड तक पहुंचे, एशियन चैंपियनशिप में मेडल भी मिले। और उसके बाद 2008 में मैंने इस एग्जाम को क्वालिफाई किया जर्मनी में, जिसमें मुझे बेस्ट सेकंड जज लिया, क्योंकि इसके लिए बाज़ाब्ता आपको एग्जाम देना पड़ता है। उसके बाद वो एग्जाम जब आप क्वालिफाई करते हो उसके बाद ही आपको इस पैनल में लिया जाता। तो ये एग्जाम मैंने 2008 में जर्मनी में दिया था, जिसमें मुझे बेस्ट सेकंड जज लिया गया था। वजूहत ये थे कि जब मैंने वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट किया तब मैंने देखा कि वहां मेल डोमिनेटेड हर जगह, चाहे वो स्टार्टिंग पॉइंट हो, फिनिश हो, बहुत कम फीमेल्स आती। तो मैंने वही ठान लिया कि हम साबित कर दिखाएंगे कि लड़की भी लीडिंग रोल में आ सकती है और डिसीजन मेकिंग में आएगी। और आपको पता है आईओसी का डिसीजन भी है कि 50% वुमेन हर एक स्पोर्ट्स में होना चाहिए। जिसमें स्पोर्ट्स में 50% वुमेन नहीं हो वो ओलंपिक से आउट भी हो सकता है। तो ये 2009 में ही मैंने ये एग्जाम क्वालिफाई किया था। तो आपने सोच लिया था कि अब मतलब जज बनेंगे जो आफ्टर योर स्पोर्टिंग करियर?
ایک اسپورٹس پرسن کبھی بھی ریٹائر نہیں ہوتا, وہ اپنے اسپورٹس کو پروموٹ کرنے میں لگتا ہے, اس کی لائف چلی جاتی ہے کیونکہ اس کا ایک ہی خواب ہوتا ہے کہ میں اپنے اسپورٹس کو پروموٹ کروں. میرا بھی یہی رہا کیونکہ کیاکنگ کینوئنگ نے مجھے بہت کچھ دیا. آج میری ورلڈ میں جو نام ہے یا کنٹری میں نام ہے, اٹس آل بیکاز آف کیاکنگ کینوئنگ. تو میرا بھی یہی تھا کہ میں کینوئنگ کو ایک لیول پہ لاؤں, اور خاص طور میرا خواب یہی رہا کہ میں جموں کشمیر کو ورلڈ میپ میں لاؤں کینوئنگ میں. الحمدللہ آج ہم اس میں کامیاب ہوئے, کیونکہ میں یہاں پر جموں کشمیر کو ریپرزینٹ کروں گی, اپنے کنٹری کو ریپرزینٹ کروں گی. یہ بہت ہی فخر کی بات ہے. اور آپ دیکھ لیجئے کہ میں پہلی انڈین اس میں ہوں جو اس پریسٹیجس ایونٹ میں جائے گی. تو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دور میں میرا خواب یہی رہے گا کہ ایک بلقیس نہیں, 1000 بلقیس نکلے جو نہ کہ یوٹی کو بلکہ ملک کو ریپرزینٹ کرے. تو ابھی آپ کو کافی ایکسپیرینس بھی اس سے پہلے مطلب کافی جگہوں پہ جوری آپ نے کیا ہوگا. میں نے لگ بھگ 35 کنٹریز وزٹ کیا ہے, چاہے وہ یورپ ہو, چاہے وہ ایشیا ہو یا افریقہ جیسے ملک میں. اور ایک اچھا ایکسپوجر جس میں میری فیڈریشن کا بہت بڑا رول رہا. بینگ اے کشمیری گرل اٹ واز ناٹ ایزی ٹو ایکسل ان انٹرنیشنل لیول. چیلنجز بہت آئے, سیٹ بیکس بہت آئے, فیلئرس بہت آئے, بٹ میں نے ہار کبھی نہیں مانی, کیونکہ مجھے یہی تھا کہ نہیں, اگر میں نے ہار مانی تو میرے آنے والے دور میں جو لڑکیاں اسپورٹس کو اڈاپٹ کری, یہ ان سب کی ہار ہے. تو الحمدللہ میں چاہوں گی کہ یہاں سے اور بھی لڑکیاں نکلے جو کنٹری کو ریپرزینٹ کرے. اور خاص طور اولمپکس ڈریم ہوتا ہے, میں نے جیسے پہلے ہی ذکر کیا, یہ ہر ایک کھلاڑی کا خواب ہوتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ 30 سال کی جو محنت ہے وہ مجھے اب رنگ لائی. تو ابھی ریسنٹلی آپ نے کہا جوری آپ نے کیا تھا. میں چائنا میں اس میں چائنا جو ایشین گیمز ہانگزو میں ہوئے تھے, اس میں بھی میں پہلی لڑکی تھی جس نے جوری پینل میں تھی, اور آئی واز دیئر چیف فنش جج. اور اس بیسس پہ جو میرا وہاں پرفارمنس رہا ہے, اور کیونکہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کمپٹیشن کو فیئر کروانا, اور سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ کمپٹیشن میں پروٹیسٹ نہ ہونا. وہ ایک ججز کے لیے ایک بڑی کامیابی ہوتی ہے. تو اس کمپٹیشن میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز دیکھی گئی کہ اس میں کوئی پروٹیسٹ نہیں, کیونکہ وہ اس میں دیکھا جاتا ہے. تو اس وجہ سے اس پرفارمنس کی بیسس پہ مجھے پیرس اولمپکس کے لیے سلیکٹ کیا گیا. تو ابھی اس سے پہلے پیرس سے پہلے بھی کہیں آپ کر رہے ہیں؟ میں نے ازبکستان میں بھی کیا, اور میں ایشین چیمپئن شپ میں بھی جج رہی. ابھی تک جو میرا ہائیسٹ رہا تھا دیٹ واز دا ایشین گیمز, بیکاز ایشین ریجن میں سب سے جو پریسٹیجیس چیمپئن شپ مانی جاتی, ہائیسٹ چیمپئن شپ مانی جاتی, دیٹ از ایشین گیمز. اب جو اس سال میرا ایک تو کوالیفائنگ راؤنڈ فار جاپان کے لیے بھی مجھے سلیکٹ کیا گیا, ورلڈ چیمپئن شپ جو ازبکستان میں ہوگی اس میں بھی سلیکٹ کیا گیا, اور سب سے امپورٹنٹ جو ہے پورے 30 سال میں جو اچیومنٹ دیٹ از پیرس 2024. تو پری کوالیفائنگ کے لیے بھی کچھ آپ جج کریں؟ یس, جو ٹوکیو میں ہونے جا رہا ہے, جو 16 سے ہوگا, اس میں کوالیفائنگ راؤنڈ فار ایشیا, اس میں جو ایشیا کا کوالیفائنگ راؤنڈ ہوگا, اس سے بھی ہماری کنٹری سے کچھ ایتھلیٹس کوالیفائی ہو جائیں گے. اور یہ بھی ایک پریسٹیجیس چیمپئن شپ ہے, اور ہماری ٹیم میں بہت چانسز بھی ہے. C2 میں ہمیں بہت زیادہ چانسز ہے, کیونکہ آفٹر 29 ایئرس کے بعد ہمیں کنٹری کو میڈل ملا ایشین گیمز میں جو چائنا میں ملا. تو کینوئنگ گروئنگ سپورٹس ہے, اور کینوئنگ از اے 5th لارجسٹ اولمپک ایونٹ. آپ دیکھ لیجئے, اس میں 12 میڈلز اسپرنٹ میں ہے اور 4 میڈلز اس میں سلالم ہے. اینڈ جموں کشمیر از بلیسڈ سچ اے ونڈرفل واٹر فرنٹس, بہت فلیٹ واٹر اینڈ وائلڈ واٹر. مجھے لگتا ہے آنے والے دور میں جو مجھے لگ رہا ہے کہ یہاں کے واٹر فرنٹ سے ہم نہ کہ نیشنل لیول بلکہ انٹرنیشنل لیول پہ ایکسل کر سکتے ہیں. آپ کو بتا دیں کہ اس سے پہلے بلقیس کو ہانگجھو ایشیائی کھیلوں میں بھی مکھیہ جیوری کے روپ میں چین کیا گیا تھا. بیورو رپورٹ, انڈیا پبلک خبر. فی الحال پلیز خبروں میں بس اتنا ہی. دیش اور دنیا کی ایسی ہی تمام بڑی خبروں کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں اور بنے رہیں انڈیا پبلک خبر کے ساتھ.